अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। फुलुल उस्मान की 86 एपिसोड के पार्ट 2 के साथ हम आपके सामने हाजिर खिदमत हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उस्मान फंदी से कहता है, आप कहते हैं आप समरकंद से आ रहे हैं, तो आप कहाँ जा रहे हैं? वो कहते हैं हम कुस्तुनतुनिया जा रहे हैं, हमारा रुख मगरिब की तरफ है। फंदी कहते हैं कि हम सोगुत में इल्म फैलाना चाहते हैं। उस्मान कहता है आप यहीं ठहरें। फंदी कहते हैं कि आप मुझे क्यों रोक रहे हैं उस्मान साहब? उस्मान कहता है इल्म के बगैर रियासत कायम नहीं होती, लेकिन कोई मुल्क ऐसा नहीं हो सकता जिसमें फ़क़ा की तादाद के बराबर जंगजुओं की तादाद ना हो। इसी वजह से आप यहाँ रुकें। फंदी कहते हैं अगर कायम हो भी जाए तो अपने दो पैरों पे खड़ी नहीं रह सकती। इल्म और मकसद भी पैरों को लगाए बिना हासिल नहीं किया जा सकता। उस्मान कहता है जब हम उन लोगों को देखते हैं जो उसी मकसद की पैरवी करते हैं जिसको हासिल करने की हम कोशिश कर रहे हैं, हम बहुत खुश होते हैं। सऊद भी आपकी इल्म की रोशनी हासिल करेगा। इतने में शेख आते हैं। उस्मान शेख को बताता है कि ये आफंदी हैं, ये समरकंद के रास्ते पे हैं। शेख कहते हैं इब्राहिम मुझे आपको दावतनामा भेजना याद नहीं। इब्राहिम कहता है अवस की रोशनी शेख अब्दुल बिन बुलाए मेहमान को कबूल फरमाएं। उस्मान भाई को मेरा सौगुत में रहना पसंद है, मेरे लिए खुशी की बात है कि मैं आपसे मिल सका। शेख कहते हैं मैं आपके साथ तवील बात करना चाहता हूँ। इब्राहिम फक्की कहते हैं ज़रूर। उस्मान कहता है कि अक्चा दरवेश ने सराय में तमाम तैयारियां कर ली हैं, वहाँ बैठ के बात करते हैं। तुर्गुस सालजान से कहता है इन्होंने इन्हें जहर दे दिया। सालजान कहती है आइए पहले इन्हें अंदर लेके चलते हैं, हमारे दरमियान में ऐसा नहीं होना चाहिए था। मैं वादा करती हूँ कि हम पता करेंगे ये किसने किया। चलो इन्हें जाने दो, इन्हें मुंतकिल करने दो। सालजान सिपाहियों को आवाज़ लगाती है और वो मारी को लेकर जाते हैं। तुर्गुत उठता है, उसके बाद गुंदूस के पास आता है और गुंदूस को मारता है और कहता है तुम ही हो जिसने मेरी मारी को मारा है। तमाम सिपाही उसे रोकते हैं। तुर्गुत कहता है गुंदूस तुम वही हो जिसने मेरे बच्चे को मारा है, मेरी मारी को पीछे छोड़ दिया है। गुंदूस कहता है क्या कह रहे हो तुर्गुत, मैं ऐसा क्यों करूँगा? तुर्गुत कहता है तुमने पहले भी किया था, अब दोबारा कर रहे हो। तुम मुझसे क्या चाहते हो गुंदूस? सलवा बारकन से कहती है देखो हमारे छूने से पहले ही इनमें फूट पड़ गई। गुंदूस कहता है मैंने नहीं करा। तुर्गुत कहता है मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। बारकन आता है और उसे रोकता है कि रुक जाओ तुर्गुत। तुर्गुत कहता है मैं कैसे रुकूं, मेरी बीवी चली गई। कमराल अब्दाल तुर्गुत से कहते हैं कि रुके, हकीकत सामने आने दे, कहीं ऐसा ना हो कि आपको बाद में पछताना पड़े। उस्मान अक्चा दरवेश से कहता है कि आपने इस जगह को जिंदा किया है, आप अपने काम में तरक्की करें। अक्चा कहते हैं शुक्रिया जनाब, हम आपके काबिल बनने की कोशिश कर रहे हैं। इब्राहिम कहते हैं कि गोश्त और बलगोर बहुत लजीज हैं। शेख कहते हैं मैं समरकंद से आया हूँ साइंस के गहवारे से और आप इससे ऊपर हैं, आप फ़क़ा में किसकी राह पर हैं? इब्राहिम कहता है सड़कें बहुत हैं पर इसकी तरफ जाने वाली जगह सिर्फ एक है। मैं सिर्फ इतना पढ़ता हूँ जितना मेरी उम्र और आंखें देखती हैं। खास तौर पर मुफ्ती सकलैन को पढ़ता हूँ और अब्दुल हफ्स नजमुद्दीन को बहुत ज़्यादा पढ़ता हूँ। शेख कहते हैं इस ज़मीन से जो निकलता है वो इंसान के दिल में तेजी से बस जाता है। आप समरकंद से आए हैं और अलाउद्दीन समरकंदी को आपसे सुनना ज़्यादा मुख्तलिफ होगा। इब्राहिम थोड़ी देर रुक कर कहता है अलाउद्दीन समरकंदी, मैंने अपने उस्ताद और अपने वालिद से जानता हूँ, इनके बारे में बात करने से मेरे दीवान को बरकत मिलती है। उस्मान कहता है काय कबीलों और सौगुत को आपके इल्म में से हिस्सा मिलेगा। उस्मान संगूर से इसके बाद कहता है कि अपने घोड़े तैयार करो और उसके बाद उस्मान एनागुल के लिए निकलता है। कोशिश नेकोला से कहता है फिर क्या हो रहा है नेकोला, तुम्हारे तशवीश मंडला रही है। नेकोला कहता है तुम्हारा क्या ख्याल है उस्मान अब क्या करेगा? कोशिश कहता है कि ऐसा लगता है कि आप उसके बारे में सोचकर परेशान हैं। नेकोला कहता है तुमने मुझे बताया कि वो हमारे किलों में घुसा है और उसके पास हमारे बारे में सारी मालूमात है। तुर्क जो कुछ देखते हैं वो सब ले लेते हैं। नेकोला कहता है लेकिन तुम इस किले में भी दाखिल हो गए। मैं जंग नहीं चाहता, मैं बस ताकत चाहता हूँ। लेकिन उस्मान ने अपने दुश्मनों को एक एक कर शिकस्त देने के बाद मजीद ताकत हासिल कर ली है। कोशिश कहता है ऐसा मत करो नेकोला, घियातू और वजीर तो हमारे भी दुश्मन थे, तुम जो चाहते हो साफ साफ करो। नेकोला कहता है मैं तवाज़न चाहता हूँ, लेकिन उस्मान तवाज़न खराब कर रहा है और हम पर किसी भी वक्त हमला कर सकता है। कोशिश कहता है लेकिन अगर मुझे जो याद है वो गलत है, उस्मान ने मुझे खुद हरमान काया दे दिया। क्या मेरे पास किला नहीं था? मैंने वजीर को तुमसे लिया और तुमने मुझसे किला ले लिया, इसलिए मुझे मजीद शक नहीं कि मैं किस पर भरोसा कर सकता हूँ। नेकोला कहता है मुझे यकीन नहीं है, लेकिन जब आपको एहसास हो जाएगा तो ज्यादा देर नहीं हुई होगी। जैसा मैंने कहा कि दोस्त बन जाते हैं, जंग सामने खड़ी है। तुर्गुत सालजान से कहता है कि आप मुझे माफ कर देंगी माँ? वो मरी हुई मारी से कहता है कि आपके साथ जो भी वक्त गुजरा वो बहुत अच्छा था। तुर्गुत कहता है हमारी कहानी इस तरह खत्म क्यों हुई सालजान अम्मा, हमने किसी का क्या बिगाड़ा था? सालजान कहती है हम इसे ढूंढ लेंगे बेटा। तुर्गुत कहता है ये आपकी अमानत है, मेरी मारी को अकेला मत छोड़ना। ये कह के वो वहाँ से चला जाता है। मालून कहती है अब बताओ कर्नेलिया कि मारी ने आखिरी चीज क्या खाई? वो एक डिश ला
के देती है और कहती है ये आखिरी चीज खाई मारी ने। आयशा खातून ने अपने हाथों से मुझे दी। कमरा अल अब्दाल और आयशा आते हैं। मालून कहती है कमरा अल अब्दाल ये मारी ने आखिरी चीज खाई। कमरा अल अब्दाल उस डिश को देख के कहते हैं मुझे जहर मिला, ये बहुत मौसर जहर है। बाला कहती है आप ये प्लेट छुपा दो, उस्मान साहब इस प्लेट को देखना चाहेंगे। बाला आयशा से पूछती है कि आपने ये प्लेट इसे दी थी। सालजान कहती है आयशा कहती है मैंने ऐसा नहीं करा माँ, आप मारी से पूछें। मारी के साथ ऐसा कैसे कर सकती हूँ? मैं एक गैर पैदाइशी बच्चे को कैसे मार सकती हूँ? मैं कसम खा सकती हूँ इसके ऊपर। साइकिल कहती है इंशाल्लाह और वो वहाँ से उठती है। कोशिश कहता है वो इल्ची जो सड़क पर निकला वो कौन था? निकोला कहता है शहंशाह को बताना कि वो इत्तेहाद खत्म हो गया जो वजीर के साथ था। कोशिश कहता है और कुदरती तौर पर इत्तेहाद से शिकस्त खाने के बजाय तुम यकीनी तौर पर जंग चाहते हो। निकोला कहता है मैं जंग नहीं चाहता, उस्मान चाहता है। उस्मान आता है, निकोला उसे खुशामदीद कहता है। उस्मान पूछता है ये सड़कों का क्या हाल है? तमाम सड़कें सिपाहियों से जल रही हैं। निकोला कहता है मैं एहतियाती तदबीर रखता हूँ। उस्मान कहता है क्या ये एहतियातें हमारे लिए? अगर ऐसा है तो हमें बताओ। निकोला कहता है क्या ये इस तरह की बात कोई समझ में आती है उस्मान? क्या आपसे हम दोस्त नहीं हैं? अगर ऐसा होता तो आप किले में इस तरह आ सकते थे जिस तरह आप अभी आए हैं। क्या आप इस तरह हाथ हिलाते हुए इस किले से बाहर निकल सकते हैं? उस्मान कहता है निकल जाता, मैं इससे पहले भी यहाँ से ऐसे ही निकला हूँ। अगर ऐसा होता तो मैं हंगामा सुन सकता। आयगल जहर की बोतल ढूंढ रही होती है। जहर को तय कहता है क्या तुर्गुस साहब ने जो किया वो मकबूल है? तो साहब मारी को क्यों नुकसान पहुँचाएंगे? कमरा अल अब्दाल कहते हैं कि आपको लगता है कि वो जानता है वो क्या कर रहा है? अब वो सबसे बड़े इम्तहान से गुजर रहा है, खुदा किसी को ऐसी तकलीफ ना दे। जहर को तय कहता है ऐसी तकलीफ ना दे, लेकिन मैं नहीं जानता, लेकिन गुंदू साहब और आयशा ऐसा नहीं कर सकते। आयगल कहती है वो ऐसा नहीं कर सकते, लेकिन इन्होंने मारी को वजीर के हवाले नहीं किया। इंशाल्लाह उन्होंने इस बार अपनी हद से तजावुज नहीं किया होगा। इतने में जहर की बोतल गिरती है। आयगल उसे खोलती कमरा अल अब्दाल कहते हैं नहीं बहन। कोशिश कहता है मेरे ख्याल में जंग की या हंगामा राय की जरूरत नहीं, वजीर और देहातों को मारने वाले हम हैं, हम इत्तेहाद के साथ रहेंगे। निकोला कहता है कि जैसा कि कोशिश ने कहा कि जंग ऐसा कोई मौजू नहीं जिसके ऊपर हम बात करें। निकोला कहता है अरगोस कोशिश और उस्मान भाई के लिए खाना तैयार करने को कहो। उस्मान कहता है नहीं मैं खाने के लिए नहीं रुकूंगा, मैं कबीले जाऊंगा। कोशिश कहता है मैं भी आपके साथ चलता हूँ। तुर्गुस गुंदुस से कहता है अभी भी मेरी आंखों में देख रहे हैं किसी शर्म के बगैर। बारकान तुर्गुस से कहता है यकीन नहीं, लेकिन मैंने आपसे कहा था तुर्गुस साहब, एक बार जो करता है वो बार बार करता है। तुर्गुस कहता है कि अगर ये आपने किया गुंदुस साहब, मैं मारी के खंजर से आपकी ज़िंदगी का खात्मा कर दूंगा। बाला कहती है ये कौन सा जहर है जिससे आपने छुटकारा नहीं पाया? गुंदुस कहता है मैंने ऐसा कुछ नहीं किया बाला खातून, क्या तुम्हें नजर नहीं आता मैं जिस बहतान का शिकार हूँ? मैंने नहीं किया। कमरा अल अब्दाल के आने पर तुर्गुस कमरा अल अब्दाल से बोलता है कि मेरी आंखों में देखकर बताएं क्या है। बोले मारी को क्या हुआ? कमरा अल अब्दाल कहते हैं प्लेट में खाना जहर आलूद है। जहर को तय कहता है और जो खाने में जहर मिला है वो हमें गुंदुस भाई के खेमे से मिला। तुर्गुस गुस्से में गुंदुस को खंजर मारने के लिए आता है। उसको सब रोकते हैं कि ऐसा ना करे तुर्गुस भाई। इतने में उस्मान कबीले में दाखिल होता है घोड़ों पर। तुर्गुस गुंदुस के एक खंजर मार देता है। उस्मान ये मंजर देख के कहता है क्या हो रहा है? वो तुर्गुस भाई को आवाज लगाता है। उस्मान कहता है तुर्गुस भाई रुक जाएं। वो पूछता है क्या हुआ मुझे बताओ। वो तुर्गुस को रोकते हुए कहता है, तुर्गुस कहता है जिसे आप अपना भाई कहते हैं इसने मेरी मारी को मुझसे छीन लिया। उस्मान कहता है क्या कह रहे हो तुर्गुस भाई? तुर्गुस कहता है मैं इसकी जान ले लूंगा, मैं आपको मार डालूंगा गुंदुस साहब। तुर्गुस कहता है आपका काम हो गया गुंदुस साहब, आपका काम हो गया। कोशिश कहता है तुम क्या बड़बड़ा रहे हो? कोशिश मारी मारी चिल्लाता हुआ भागता है। उस्मान गुंदुस से कहता है भाई क्या ये सच है? गुंदुस कहता है ये सब झूठ है, मैंने नहीं किया। तुर्गुस कहता है तुम झूठ बोल रहे हो, तुमने मेरी मारी को मुझसे छीन लिया। उस्मान कहता है तुर्गुस ठहरो, रुक जाओ। और वो कहता है कि मेरी भाभी और मेरे भाई को खेमे में ले जाओ। तुर्गुस कहता है उस्मान भाई नहीं। उस्मान तुर्गुस से कहता है रुक जाओ भाई। कार्नेलिया मारी के खेमे में कहती है कि मैं बहुत उदास हूँ, लेकिन तुम एक बहुत अहम वजह से मरी हो। मैं आखिरी सांस तक तुम्हारे लिए दुआ करूँगी। कोशिश मारी के पास खेमे में आता है। वो कार्नेलिया से कहता है बाहर निकल जाओ। कोशिश मारी की तरफ देखते हुए कहता है कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें अकेला छोड़ दिया, चलो उठो हम अपने घर चलते हैं। तुर्गुस आता है। कोशिश तुर्गुस से कहता है मैं अपनी बहन को तुम्हारे हवाले नहीं करूँगा। कबीले में बाला खातून से पूछती है कि अच्छी तरीके से याद करें कि किसी को आपने गुंदुस के खेमे में नहीं देखा। तमाम ख़वातीन मना करती हैं। वो कहती है आपको किसी पे शक है? तमाम ख़वातीन कहती हैं नहीं। बाला कहती है अभी जाएं और जाके अच्छी तरीके से याद करें, कुछ याद आए तो मुझे ज़रूर बताइएगा। आयगल कहती है तमाम सबूत इनकी तरफ इशारा करते हैं, अगर इन्होंने ऐसा किया तो क्या होगा? हम इसकी हिफाजत नहीं कर पाए। सालजान कहती है ऐसा मत कहो, गुंदुस और आयशा ऐसा नहीं कर सकते, मैं इन्हें जानती हूँ। उस्मान आता है और कहता है ये क्या है अम्मा? सालजान कहती है मैं दोबारा जाके इनसे पूछती हूँ। उस्मान कहता है जहर इनके प्लेट से निकलता है और इनके खेमे से बोतल बाहर आती है। हर शे इनकी तरफ इशारा करती है, लेकिन जो मेरा बड़ा भाई है वो मेरा खून है, वो एक हामला औरत के साथ ऐसा नहीं कर सकता। नहीं,
آئیگل آتی ہے اور کہتی ہے یہ سچ ہے، وہ ایسا نہیں کر سکتے، لیکن حال ہی میں جو انہوں نے کیا ہے وہ میں بھولی نہیں۔ مالہون کو اس کے بچے سے الگ کرا اور ہمیں قبیلے سے نکالا اور ماری کو شادی والے دن وزیر کے حوالے کیا۔ عثمان کہتا ہے خواتین کیا کہتی ہیں، کسی نے کچھ دیکھا سنا؟ بالا کہتی ہے کسی نے کچھ نہیں دیکھا۔ عائشہ خیمے میں گندوز کو پٹی کر رہی ہوتی ہے۔ گندوز کہتا ہے میں ٹھیک ہوں عائشہ۔ عائشہ روتے ہوئے کہتی ہے ہم نے کیا ایسا کیا گندوز؟ کون ہے یہ جو ہمارے لیے کر رہا ہے؟ گندوز کہتا ہے ماری کو مارنے اور ہم پر الزام لگانے والا کون ہے؟ اللہ ہمیں اس بہتان سے بچائے۔ سالجان آتی ہے اور گندوز سے کہتی ہے ماری اپنے معصوم بچے کو لیے چلی گئی۔ بتاؤ گندوز کیا تم اتنے برے ہو سکتے ہو؟ گندوز کہتا ہے میں نے یہ نہیں کیا اماں، کیا میں ایک حاملہ عورت کو قربان کروں گا؟ سالجان کہتی ہے تم نے پہلے ایسا کیا، تم نے ماری کو نہیں بھیجا تھا۔ میں اب کیا کروں؟ کیا کسی ایک حاملہ عورت کا اس طرح اپنے بچے کے ساتھ جانا صحیح ہے؟ گندوز کہتا ہے اماں آپ ایسے کیسے سوچ سکتی ہیں کہ میں ایسی ناانصافی کروں گا؟ خاص کر عائشہ، میرا دل جل رہا ہے ماری کے لیے۔ عائشہ روتی ہے اور کہتی ہے میں ایسا نہیں کر سکتی اماں۔ بالا عثمان سے کہتی ہے ایسا یہ نہیں کہ اسے سمجھ نہ پائیں، اگر گندوز صاحب ماری کو نشانہ بناتے تو وہ ایسا سارے عام کرتے۔ عثمان کہتا ہے میں بھی یہی سوچ رہا ہوں، اس میں کوئی اور ملوث ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اسے تلاش کرو، میں اس کا منفی اثر اپنے فتح پر نہیں پڑنے دوں گا۔ مالہون کہتی ہے غدار کے ساتھ اگر یہ گندوز تھے تو انہوں نے بہت کچھ کر دیا ہوگا، لیکن اگر یہ کوئی اور ہے تو؟ عثمان کہتا ہے کہ اگر دشمن کوئی اور ہے تو میں اسے خوش نہیں ہونے دوں گا۔ سفر بہرحال جاری رہے گا، آپ ان غداروں کو ڈھونڈیں۔ سالجان کہتی ہے کہ سلیمان شاہ کی امانت صحیح ہاتھوں میں ہے، ایسی ٹیڑھی میڑھی سڑکوں پر عثمان ہی چل سکتا ہے اور غدار ہر جگہ موجود ہیں۔ عثمان کہتا ہے ہم اسے ڈھونڈ لیں گے۔ ابراہیم کہتا ہے سرخ سیب۔ وہ بارکن سے کہتا ہے تم ترک ہو، یہ ترکوں کے لیے ایک سیب سے بڑھ کر ہے، سرخ سیب ایک خواب سے بڑھ کر ہے۔ بارکن کہتا ہے یہ ایک دور کا خواب سرخ سیب۔ ابراہیم کہتا ہے تم میرے ساتھ ہو کیونکہ تم الگ سوچتے ہو، تم حقیقت کو تلاش کرتے ہو۔ بارکن کہتا ہے میں ایک ایسی ریاست چاہتا ہوں جہاں لوگ خوف سے بڑھیں، یعنی میرا راستہ آپ کا راستہ ہے افندی، ہم اعتماد کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ ماری گندوز کی قید میں مر گئی، کوشش ترگس سب عثمان کے خلاف محاذ بنانے والے ہیں۔ افندی کہتا ہے یہ سب کافی نہیں، جو چیز انہیں متحد کرتی ہے وہ ایک خواب ہے، ہم اس خواب کو ختم کر دیں گے۔ افندی کہتا ہے درگاہ میں دستہ بندی کی تقریب ہے، ہم اس جگہ کو تباہ کر دیں گے، آپ اس وقت ان کے ساتھ ہوں گے اور ان کے ساتھ آنسو بہائیں گے اور ان کی مٹھائی کھائیں گے۔ کوشش عثمان سے کہتا ہے کہ ہمیں یہاں رکھ کر اور گندوز کو وہاں رکھ کر سب کچھ ختم نہیں ہوگا، میں اپنی بہن کو اس کے بچے کے ساتھ مٹی میں دفن کروں گا، اب کہو جو کہنا ہے اور جو کرنا ہے کرو۔ عثمان کہتا ہے مجھے نہیں لگتا کہ میرے بھائی نے ایسی کوئی حرکت کی ہے۔ ترغوت کہتا ہے کیا کہہ رہے ہیں عثمان بھائی، کیا آپ بھول گئے کہ اس نے کیا کیا تھا آپ کے قبیلے کے ساتھ جب آپ قبیلے اس کے حوالہ کر کے گئے تھے، اور اس نے ماری کے ساتھ کیا کیا، یہ سب سامنے، اور آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے؟ عثمان کہتا ہے میں نے کہا مجھے ایسا نہیں لگتا، یہ نہیں کہا کہ مجھے یقین ہے، انصاف ہوگا۔ کوشش کہتا ہے انصاف کیا ہے عثمان بھائی، کیا گندوز کے خیمے سے زہر نہیں نکلا؟ اس انصاف کی میدان کو نہیں توڑو جو تمہارے پاس تھی، آپ کے بھائی کو سخت سزا ملنی چاہیے۔ عثمان کہتا ہے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہوں جنہوں نے فرمایا کہ میں حق کی خاطر اپنی بیٹی میں امتیاز نہیں کروں گا، چاہے وہ میرا بھائی ہو یا میرا بیٹا ہی کیوں نہ ہو، مجھے اس کی آنکھوں میں آنسو نظر نہیں آتے، جو بھی حق ہے وہ ہوگا۔ کوشش کہتا ہے پھر کرو۔ ترغوت کہتا ہے صاف صاف بولیں عثمان بھائی، اس گندوز نے کیا نہیں کیا، اگر آپ کچھ جاننا چاہیں تو بتائیں۔ عثمان کہتا ہے میری اور میرے بھائی کی دشمنی کچھ ڈھکی چھپی نہیں، آپ کافی عرصے سے برداشت کیے ہوئے ہیں، یہ بھی میں جانتا ہوں، لیکن جو قبیلے میں نقصان پہنچانا چاہے گا وہ میرے بھائی کو استعمال کرے گا۔ ترغوت کہتا ہے آپ کے قبیلے میں نفاق پھیلانے کے لیے میری بیوی کو کون مارے گا، میں ابھی اس کا کچھ نہیں کر سکتا، کوشش تم اور ترغوت صبر کرو۔ سوگت میں افندی کچھ لوگوں سے کہتا ہے کہ تم برسوں سے سوگت میں چھپے رہے، کسی کو شک نہیں ہوا، کیونکہ تم اندھیرے کی اولاد ہو، تمہیں اپنی صداقت کا یقین دلانا ہے، وقت آ گیا ہے، سوگت جلے گا، سیب کی تھیلیوں میں بارود ہے، آپ یہاں سیب کے بڑے تھیلے لاؤ گے، اور جب وہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم کہاں ملے تو سمرقند کی طرح وہ جل جائیں گے۔ عثمان کہتا ہے فتح کی راہ میں کوئی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی، تیر اندازو تم پہاڑوں پر کھڑے رہو گے، اگر وہ مدد پہنچ گئی تو ہم انحصار قلعہ لینے جائیں گے، پہلے اس کے ارد گرد جو ہے اسے حاصل کریں گے۔ سپاہی کہتا ہے کہ قافلوں کو نشانہ بنانے کے لیے سب تیار ہیں۔ سپاہی بتاتا ہے کہ انحصار سویا ہوا ہے، صرف چند سپاہی گشت کر رہے ہیں، آپ کے حکم کے مطابق 2 سپاہی آپ کا انحصار میں انتظار کر رہے ہیں۔ عثمان کہتا ہے تو چلیے ہم انحصار چلتے ہیں، اور اگر راستے میں کوئی مسئلہ ہو تو آپ اسے الفاظ سے حل کر سکتے ہیں، تلواروں کو استعمال نہ کریں، ہم سائے کی طرح اندر جائیں گے۔ ترغوت کہتا ہے میں قسم کھاتا ہوں کہ میں ان غداروں سے حساب لوں گا جنہوں نے تمہیں مجھ سے اتنی جلدی چھین لیا، اور جنہوں نے تمہیں میرے پاس خون کی قے کروائے، وہ دنیا کی سب سے بڑی تکلیف جھیلیں گے۔ کوشش آتا ہے اور ترغوت سے کہتا ہے میں نے اپنی بہن کو تمہارے حوالے کیا تھا اور تم نے کہا تھا کہ تم فکر نہ کرو۔ وہ ترغوت کو مارتا ہے، کہتا ہے کیا
یہ تمہاری محبت ہے، یہ تمہاری عزت ہے، تم اس کی حفاظت نہیں کر سکتے، انہوں نے میری بہن اور اس کے بچے کو مار دیا، وہ حساب کے بغیر نہیں رہے گا۔ ترگت کہتا ہے وہ نہیں رہے گا۔ ترگت کہتا ہے میں ان سب کو مار ڈالوں گا جنہوں نے یہ سب کچھ کیا۔ کوشش کہتا ہے آپ اکیلے یہ نہیں کریں گے، میں بھی آپ کے ساتھ ہوں گا۔ سلویٰ سالجان وغیرہ سے کہتی ہے کہ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ گندوز صاحب کسی عورت کو مار سکتے ہیں۔ سالجان کہتی ہے کہ گندوز میں جانتی ہوں وہ واحد شخص ہے جو کبھی شیطان کی اطاعت نہیں کرے گا، وہ ایک انسان ہے، اس سے غلطی ہو سکتی ہے، لیکن اگر گندوز نے ماری کے ساتھ ایسا کیا ہوتا تو وہ میرے سامنے کبھی کھڑا نہیں ہو سکتا تھا۔ سلویٰ کہتی ہے میں آپ کو ان کی طرح نہیں جانتی، لیکن میں نے ان کی حرکتیں سنی تھی۔ بالا کہتی ہے انہوں نے زہر ڈال دیا ٹھیک ہے، لیکن وہ اس کی بوتل کو اپنے خیمے میں کیوں رکھیں گے؟ ہالون کہتی ہے ہم اس مسئلے کو حل کر دیں گے، ہم نے تقریب میں دیر کر دی، چلیں۔ سالجان کہتی ہے رکو بیٹی، آپ نے سنا نہیں کہ میں کہہ رہی ہوں میں کسی کا انتظار کر رہی ہوں؟ آئگل پوچھتی ہے وہ کون ہے جس کا آپ انتظار کر رہی ہیں؟ سالجان کہتی ہے تم میرے پیچھے نہیں آؤ گی، تم دیکھ لو گی وہ کون ہے۔ آئگل سب سے پوچھتی ہے آپ جانتی ہیں وہ کون ہے؟ سالجان اس کے بیٹے کو لے کر آتی ہے۔ آئگل اپنے بیٹے کو گلے سے لگا کے کہتی ہے میں نے تمہیں بہت یاد کرا۔ سعود میں آفندی سیب لاتے ہوئے آدمی سے کچھ کہتے ہیں، اس کے بعد عثمان آتا ہے، وہ اس کے ساتھ وہ عثمان کو سنانے کے لیے پوچھتے ہیں کہ یہ سیب کہاں سے لائے ہو؟ وہ اماسیہ سے سیب لانے کا بتاتا ہے۔ آفندی کہتے ہیں اگر یہ اناسیہ سے ہیں تو وہاں پر شیخ مائل اس کے بارے میں جانتے ہوں گے، یہ وہاں کے فرقے کی روایت ہے کہ وہ ایک دوسرے کو سیب تحفے میں بھیجتے ہیں۔ آئگل اپنے بیٹے سے پوچھتی ہے کہ آپ نے مجھے یاد کرا ہے؟ اس کا بیٹا بولتا ہے ہاں میں نے آپ کو یاد کیا۔ آئگل کہتی ہے اب کوئی مجھے تم سے جدا نہیں کرے گا، میں اپنی باہوں میں تمہیں لے کے بیٹھی رہوں گی۔ سلویٰ کہتی ہے اس سے حسین منظر اور کوئی نہیں ہوتا جب ماں بیٹا ملے تو۔ سلویٰ بالا کو اس کی بیٹے کے لیٹ ہونے کا کہتی ہے۔ آئگل اپنے بچے کے ساتھ بہت خوش ہوتی ہے۔ توگت میں سب تقریب کے لیے جمع ہوتے ہیں اور اس کے بعد قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے۔ آفندی کے سپاہی وہاں پہلے سے موجود ہوتے ہیں اور جگہ جگہ سیب کے تھیلوں کو رکھ رہے ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں آپ جس بندے کو یہاں لے کر آئے وہ کون ہے اور اس کا پیشہ کیا ہے؟ آکچا کہتے ہیں یہ دن رات زمینوں پر چلتا ہے اور عالموں کے ساتھ چلنا چاہتا ہے، آپ کی موجودگی میں استاد بننا چاہتا ہے۔ سرائے کے کچن میں آ کر آفندی کے آدمی کے باورچی کو مار دیتے ہیں، اس کے بعد وہ پورے سوگت میں بارود کو کولوں سے جلاتے ہیں اور وہاں اللہ کا نام لے کر تقریب شروع ہوتی ہے دستہ بندی کی۔ شیخ کہتے ہیں ہم نے تمہیں پاک لباس دیا، اللہ تمہیں پاک دل دے، اپنے پیشے میں حق اور شریعت کی پابندی کریں، اپنے ہاتھ بازو اور زبان کا خیال رکھیں، اپنے پیمانے کو منصفانہ استعمال کریں۔ آفندی کے اشارے کے بعد تمام بارود کو جلایا جاتا ہے۔ آفندی سرائے سے باہر نکلتا ہے، وہ باہر نکل کے کہتا ہے سوگت کو کالا اندھیرا بنانے کے لیے تم چاہے دوبارہ روشنی کرو گے میں اس کو دوبارہ تباہ کر دوں گا، اس زمین پر ایک بھی نقطہ باقی نہیں رہے گا جس پہ اندھیرے کا راج نہ ہو، اور اس کی روشنی اور بھیڑیا ہمارے سامنے کچھ بھی نہیں رہ سکیں گے، وہ آتش میں جل جائیں گے اور روشنی میں ختم ہو جائیں گے، میرے سامنے کوئی بھی باقی نہیں رہے گا۔ اس کے ساتھ ہی قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ تو دوستو اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کیجیے گا، کامنٹس کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا۔ اگر میرے چینل پہ نیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ میری آنے والی تمام نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔